अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक बार फिर मैं राजा रज़ा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और इस वक्त हम मौजूद हैं मजीद कॉलोनी सेक्टर 2 नेशनल फुटबॉल ग्राउंड में। नाजरीन इस वक्त हम मौजूद है, इलाका मकीनों की कंप्लेंट थी कि इस ग्राउंड में जो है कोई गैर मुकामी जिसका नाम परवेज़ है वो यहाँ पर जो है कब्जा कर रहा है और कब्जा करके जो हर बुध को जो है यहाँ पे वो बाजार लगा रहा होता है और जिस वजह से जो है बच्चों को बड़ी प्रॉब्लम होती है क्योंकि प्ले ग्राउंड है, बच्चों की खेलने की जगह है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे बाजार लगाए जाते हैं, बच्चों को यहाँ से भगाया जाता है, कब्जा किया जाता है। हालांकि ये ग्राउंड 2020 से जो है इस ग्राउंड की एनओसी कैंसिल कर दी गई है बाजार की, लेकिन उसके बावजूद जो है ज़बरदस्ती जो है इस ग्राउंड में जो है बुध बाजार जो है लगाया जाता है। इलाका मकीन भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, आइए इनसे आपकी बात करवाते हैं। जी जी नाज़रीन, इलाका मकीन भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। इस इलाके की और पूरे कराची की बल्कि समाजी शख्सियत अकबर नियाज़ भाई भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। इसी इलाके में रहते हैं, इन्होंने यहाँ आवाज़ उठाई, बाज़ार जो यहाँ लगता है गैर कानूनी, उसके लिए सबसे पहले आवाज़ जो है अकबर नियाज़ भाई ने उठाई बच्चों के लिए कि बच्चों का खेलने का ग्राउंड है। इस वक्त अकबर नियाज़ भाई भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, इनसे जानेंगे क्या तफसीलात है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं, आप ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह अकबर भाई मैं ठीक। क्या कहना चाहेंगे, क्या तफसीलात है? इस ग्राउंड पे सुनने में आया कि कब्जा किया जा रहा है। नहीं, इस ग्राउंड की तफसीलात कुछ इस तरह है कि इस ग्राउंड पर एक नाजायज़ बचत बाज़ार लग रहा था जो गुज़िश्ता तकरीबन 15-17 सालों से लग रहा था, जो कि ये हमारे इलाके का वाहिद ग्राउंड है। 1.5 से 2 लाख की आबादी वाला ग्राउंड है, यानी कि यहाँ के इर्द गिर्द जो लोग रहते हैं यहाँ पे ये बाज़ार लगता था। फिर सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन पर तमाम बचत बाज़ारों की एनओसियाँ कैंसिल की गई, जिसमें ये बाज़ार भी शामिल था 2021 में, जिसके बाद भी ये बाज़ार लग रहा था। खैर पे दर पे इसके खिलाफ लोगों ने दरखास्तें दी, बातें हुई, फिर उसके बाद लोग खामोश होते गए। अभी गुज़िश्ता दिनों बड़ी ईद से कबल, जी ईद उल अज़हा से पहले ये हुआ कि ज़लज़ले के झटके लग रहे थे, जैसा आपको भी पता होगा, सबको मलीर में लग रहे थे। उस वजह से लोग यहाँ पे रिहाइश इख्तियार किए हुए थे, लोगों की यहाँ रिहाइश थी। उस रिहाइश के दौरान ईद उल अज़हा से एक रोज़ कबल जो था इन्होंने बाज़ार लगाना था। इनको मुकामी लोगों ने मना भी किया कि भाई आप यहाँ खैर बाज़ार लगाते हो, हम आपको कुछ नहीं कहते, क्योंकि जब ये बाज़ार लगता है तो ये सारा रोड ब्लॉक होता है। अगर आपका कैमरामैन दिखाए तो ये सामने स्कूल है, मस्जिद है, इन मस्जिदों के इर्द गिर्द से गुजरना तो बिल्कुल समझे नामुमकिन है। अगर आपकी मैयत भी हो जाए, यहाँ कोई जनाजा गाह नहीं है, हमें रोडों पर जनाजा करना पड़ता है। पर खैर कोई नहीं सुनी गई, कुछ भी नहीं हुआ। हमने इनको कहा, इन्होंने नहीं सुनी, इन्होंने लोगों को निकाला, बाजार लगाया। जिसके बाद मेरे दोस्तों ने और मैंने हमने अपनी मदद आपके तहत बगैर किसी सियासी पुष्टपनाही के, लोगों के, सिर्फ आम आवाम के तहत हम गए अदालत में हमने इसके खिलाफ केस दाखिल किया, जिस पर अदालत ने फिल फोर इस पर स्टे दिया और इसके तमाम डॉक्यूमेंट डीसी से भी तलब किए, एसएसपी साहब से भी इंक्वायरी मंगाई, क्या है ये बाजार लगाता कौन है और क्यों लगता है। सही। तो अच्छा, हमने सुना है कि जब ज़लज़ले के झटके आ रहे थे तो बुध बाज़ार यहाँ लगना था, तो मंगल की रात को यहाँ के इलाका मकीन वगैरह इस ग्राउंड में जब ज़लज़ले आए तो वो ग्राउंड के अंदर आ गए थे कि भाई ज़लज़ले। तो हमने सुना है वो जो बाज़ार की इंतज़ामिया है उन्होंने आवाम को यहाँ से भगाया कि भाई बाज़ार लगना। जी बिल्कुल ऐसा ही हुआ था। यहाँ पे मंगल के रोज़ जो लोग यानी कि रात में यहाँ पे रिहाइश की हुई थी, सुबह भी थे, क्योंकि मुस्तकिल वो झटके लग रहे थे, कुछ कुछ वक्फे के बाद लगते थे, तो लोगों में खौफ था, कोई रह नहीं सकता था घरों में। अपने बनाए हुए घर, मेहनत से बनाए हुए घर छोड़ के ग्राउंड में आ गए। तो इन लोगों ने सुबह के टाइम इनके जो शरपसंद अनासिर हैं, जो गुंडे इनके साथ मिलके इन लोगों ने उनको निकाल दिया और सुबह बाजार लगा दिया।
یہ وہاں پہ یہ ساری تفصیلات تھی. اچھا، یہ جو بازار بندہ لگاتا ہے وہ کون ہے بندہ، کہاں رہتا ہے، اور اس بندے کو کس کی سرپرستی حاصل ہے، آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ جو شخص ہے اس کا نام ہے پرویز نام ہے اس شخص کا. وہ رہتا ہے کورنگی میں، کورنگی کا رہائشی ہے وہ. کورنگی کا رہائش ملی ڈسٹرکٹ میں. جی ہاں، کورنگی کا رہائشی ہے جو وہاں سے آتا ہے یہاں پہ آگے بازار لگاتا ہے. یہاں کے کچھ جیسے کہ لوگ ہیں شرپسند گنڈے، ان کی تو پش پناہی ہے ہی ہے، لیکن منتخب نمائندے جن میں خصوصی میں نام لے کر آپ کو کہوں گا، ہمارے UC4 کے چیئرمین ہیں جو اس کی پش پناہی کرتے ہیں. ان کا نام ہے فیروز خان. وہ منتخب چیئرمین ہیں، دوسری بار یہاں منتخب ہوئے ہیں. ان کی مکمل حمایت ہے. کیوں؟ جب اس بازار والے کو ہم نے روکا، میرے خلاف، میرے دوستوں کے خلاف، تمام کے خلاف اس نے تھانوں میں جتنے بھی اداروں تھے ہمارے خلاف جھوٹی درخواستیں دی، ہمارے خلاف پٹیشنز لگائی جو عدالت نے خارج کر دی. اس کے بعد گزشتہ تاریخ پر چیئرمین کے لیٹر ہیڈ پر چیئرمین صاحب اس کو لکھ کر دیتا ہے کہ ہمیں اس بازار سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر ان کو مسئلہ نہیں ہے، ان کا گھر تو یہاں سے 1.5 کلومیٹر دور ہے، ان کو کیا مسئلہ ہوگا؟ ان کے تو نہ گزرنے کا راستہ ہے نہ کوئی اور معاملات ہیں. علاقہ جو یہاں پہ آس پڑوس میں رہتے ہیں، آپ خود ان سے پوچھ لیں، ان کا مسئلہ ہے. تو یہ سارا ایشو یہاں سے کریٹ ہوا. حالانکہ ان کے اپنے گھر کے پاس 3 گراؤنڈز ہیں، ان میں لگائے میڈیکو ہے، وکٹوریا ہے، اپنا عیدگاہ گراؤنڈ ہے. 3 گراؤنڈز ہیں اور اس گراؤنڈ سے بڑے گراؤنڈ ہے، ان میں جا کے بچت بازار لگائیں. ادھر کیوں نہیں لگاتے ہیں؟ اتنی عوام کا خیال ہے نا. باقی آپ نے یہاں بھی آئے ہیں، انشاءاللہ آج تو اس پروگرام کے تحت بات ہو رہی ہے، کسی دن میں آپ کو وزٹ کرواؤں گا. آپ UC کا حال دیکھ لیں، جو ان کا کام ہے وہ ان سے نہیں ہو رہا. لیکن ناظرین دیکھا ہے کہ یہ پلے گراؤنڈ ہے، اور جو UC چیئرمین ہوتے ہیں ان کا کام ہوتا ہے کہ اپنے ایریے کے پلے گراؤنڈ اس کو آباد کرنا، بچوں کو اچھے گراؤنڈ بنا کے دینا. لیکن یہاں پر جو ہے گٹر کا گندا پانی جو ہے وہ گراؤنڈ کے اندر نظر آ رہا ہے. میں کیمرہ مین کو اگر بولوں، کیمرہ مین دکھائے تو دیکھیں گٹر کا گندا پانی جس سے بیماریاں پھیلتی ہے، وہ پانی جو ہے اس بازار میں موجود ہے. اچھا، کورٹ نے ابھی تک کیا فیصلہ دیا؟ عدالت کی جانب سے کیا فیصلہ ہے اس گراؤنڈ پہ؟ عدالت کی جانب سے ابھی کاروائی ہے 11 جولائی کو. 11 جولائی پہ انہوں نے، جج صاحب نے ڈپٹی کمشنر کو لکھا ہے کہ آپ اس کی NOC ہمیں دیں. انہوں نے ایک NOC پیش کی ہے. اب یہ بھی ایک بڑی بات ہے کہ سپریم کورٹ جو سمجھے تمام عدلیہ میں سب سے اوپر ہے، وہ ایک حکم نامہ جاری کرتی ہے کہ بھائی پلے گراؤنڈز، پبلک پلیسز پر کوئی بھی اس طرح کی ایکٹیویٹی ممنوع ہے. ڈپٹی کمشنر صاحب جو ہیں وہ 2024 میں NOC جاری کر رہے ہیں. وہ NOC یہ کورٹ میں جمع کروا رہے ہیں. اب عدالت اس کی ویریفیکیشن کروا رہی ہے کہ آیا یہ NOC جعلی ہے یا درست ہے. تو DC صاحب نے کس بیاف پہ دی ہے؟ کیا ڈپٹی کمشنر صاحب کے پاس اضافی صدر پاکستان کا چارج ہوگا؟ کیونکہ سپریم کورٹ کے اوپر آرڈر تو ہے، تو پھر صدر پاکستان ہی اپیل لیتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ DC ملیر صاحب جو ہیں وہ صدر پاکستان کا اضافی چارج لے کر اس وقت بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے جو ہے یہ NOC جاری کی ہوگی. ابھی کورٹ کی جو آگے کی مزید کاروائی ہے وہ 11 جولائی تک جو ہے اس کا انشاءاللہ جو رپورٹ آئے گی، پھر آگے جو ہوگا اس پہ پھر جو بھی ہوگا انشاءاللہ ہم اپنے تمام دوستوں کو جو ہے سوشل میڈیا کے ذریعے بھی بتا رہے ہیں اور جو ملتے ہیں ان کو بھی بتائیں گے. اس بازار کے حوالے سے کیا کہنا ہے؟ یہ ہمارے علاقے کے اندر ٹوٹل ایک گراؤنڈ ہے یہ والا، جو ہمارے بچے کھیلنے کی جگہ ہے. اور اس گراؤنڈ کا حال دیکھو، گراؤنڈ میں کام 1 روپے کا نہیں ہے. قبضہ مافیوں نے اپنے بتوں کے چکر میں بازار لگاتے ہیں زبردستی. یہ سامنے مسجد ہے، ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں. نماز پڑھنے کے بعد یہاں پر نماز جنازہ ویسے نہیں جا سکتا بندہ. ان لوگوں نے اتنی حد کری ہوئی ہے. اب یہ مجبور کریں کہ عوام نکلے اور ان کا گربان پکڑے، بس ہم یہی بول سکتے ہیں. اچھا، پرویز جو آپ بتا رہے تھے جس نے اس گراؤنڈ پہ قبضہ کیا ہوا ہے، آپ نے بتایا اس کو سرپرستی حاصل ہے. کیا سرپرستی حاصل ہے، کیا معاملات ہے، ذرا وہ بھی تھوڑا تفصیلات سے بتائیے گا. اب پرویز کا جو کہنا ہے، ہمارے ساتھ تو خیر واسطہ تعلق نہیں ہے، 16-17 سال ہو گئے، نہ ہماری اس سے کبھی اگر سلام دعا ہوئی ہو تو وہ نہیں کہہ سکتے، کوئی بات چیت نہیں ہے. لیکن اس کے باقول وہ کہتا ہے کہ میں بازار کی آدھی رقم UC چیئرمین اور دیگر لوگوں کو دیتا ہوں. اچھا، اور وہ پروٹیکشن منی کہلاتی ہے. تو ہم نے کہا بھائی کس چیز کی پروٹیکشن منی؟ یہاں کون سے گنڈے رہتے ہیں؟ یہاں کون سے ایسے عناصر ہیں جس سے آپ کو تکلیف ہو؟ بولا نہیں بھائی، میں اس کو یہ اماؤنٹ دیتا ہوں جس کے عوض وہ مجھے سپورٹ. علاقہ مکینوں نے کبھی پولیس کو کمپلین کی کہ اس بازار میں جو ہے قبضہ کیا جا رہا ہے؟ ہم بالکل اس بارے میں SSP ملیر صاحب کو بھی درخواست دی گئی ہے، SHO قائد آباد کو بھی دی ہے، اور کورٹ کی جانب سے بھی ان کو یعنی کہ نوٹس موصول ہوئے، جس کے بعد SHO قائد آباد جو سب انسپیکٹر رانا خوشی محمد ہیں، میں ان کو اس بات پہ بہت سراہوں گا کہ انہوں نے ایک عوام دوست ہونے کے ناطے بغیر کسی سیاسی پریشر میں آئے ہوئے
उन्होंने फिल फोर इस पे एक्शन लिया और अदालत के हुक्म की तामील करवाई कि भाई ये बाजार ना लगा जाए, और इसमें पुलिस माशाल्लाह से बहुत कोऑपरेट कर रही है। लेकिन जो शरपसंद अनासिर हैं वो और परवेज वो मुसलसल यानी कि कोशिश कर रहे हैं कि हर बुत को लगाए। अब एक जायज सी सिंपल सी बात है, किसी अगर प्रॉपर्टी का तनाजा हो या कोई भी एक मैटर चल रहा हो, तो जब तक अदालत में उसका फैसला ना आ जाए तो उसके ऊपर कोई भी कार्रवाई यानी कुछ जो भी हो रहा है एनीथिंग सब कुछ रोक दिया जाता है। लेकिन उसके बावजूद भी वो क्या करना चाह रहे हैं कि नहीं हम बाजार लगाएंगे, अदालत जब फैसला दे तो देंगे। अभी भी उनकी कोशिशें जारी है। आज मंगल का दिन है और कल बुध है, तो कल भी बाजार लगेगा। अब वो कोशिशें अपनी कर रहे हैं मुस्तकिल। इससे जो इस दो बुध से पहले जो था लांडी कुरंगी मलीर, यहाँ से लोगों को जमा किया गया लड़ाई झगड़े के लिए। ये बात मैं आपके चैनल के तवज्जुद से और तमाम लोगों के सामने आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने लोगों को जमा किया और लोगों को इकट्ठा किया गया कि अगर बाजार को कोई रोकता है या कोई मामला होता है तो आप उनको नुकसान दे। अच्छा, मतलब पूरा प्लान किया गया, पूरा उनका प्लान है। तो कोई नुकसान हुआ किसी को? थ्रेड्स, हमारे दोस्तों को थ्रेड्स दिए जा रहे हैं, किसी न किसी थ्रू से मैसेज दिया जा रहा है, कॉल्स करके फ्रंट पे आगे नहीं दिया जा रहा, क्योंकि सियासी लोग हैं, आपको पता है, इनको हर तौर तरीके पता है। लेकिन ये है कि वो अपनी जानिब से भरपूर कोशिश में लगे हुए। बाकी हमारे ये सामने स्कूल है, एकरा बहुत पुराना स्कूल है, इसके माशाल्लाह 800,000 तालिबे इल्म है। ये स्कूल के प्रिंसिपल भी हैं, ऑनर हैं सर फजल, ये भी आपको बताएंगे, क्योंकि ये तो समझें कि बिल्कुल सामने ही है ना। अस्सलाम वालेकुम फजल भाई, कैसे हैं? वालेकुम सलाम जी। फजल भाई, क्या कहना चाहेंगे? माशाल्लाह आपके स्कूल के बिल्कुल बाहर साइड पे रौनकें लगी हुई हैं, गटर का गंदा पानी, कचरा वगैरह सब हमें दिख रहा है, कैमरे की आंख भी दिखा रही है। क्या कहना चाहेंगे, कैसा लगता है? महक वहक आती है स्कूल के अंदर? जी बिल्कुल आती है, और मुझे तो काफ़ी अरसे से मैं इस कोशिश में लगा हुआ था। मैंने पर्सनल भी परवेज़ भाई को काफ़ी दफ़ा कहा है कि मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है। उसकी एक वजह तो ये है कि गली में गाड़ियाँ खड़ी कर देते हैं, पार्क कर देते हैं, और गाड़ियों में पता नहीं यानी बहुत कुछ यानी खराफात होती रहती हैं, चरस और सिगरेट और पता नहीं कौन कौन से नशे होते हैं उसमें। अच्छा, नशे भी होते हैं? जी बिल्कुल। और गली के अंदर जो है पेशाब वगैरह कर देते हैं, वालिदैन गुजरते हैं, मेरे स्कूल के बच्चे गुजरते हैं। मैं काफ़ी मरतबा ये पतारेदारों से लड़ भी चुका हूँ। कभी कंप्लेंट की पुलिस को? 1000 मरतबा की है। पुलिस की जानिब से आपको क्या फेवर? एक दो दिन आते हैं, वो भी बस खड़े रहते हैं, कहीं इधर उधर से बस घूम के चले जाते हैं, खत्म बात। अच्छा, वेडनेसडे स्कूल ऑफ रखते हैं आप क्योंकि बाजार लगता है, नहीं, गाड़ियाँ भी खड़ी होती तो होंगी? कर नहीं सकते ना। सही, तो यानी मुश्किलात का सामना मुश्किलात हैं बहुत ज़्यादा, और मुझसे ज़्यादा इलाके के लोगों को है, वालिदैन हैं हमारे यहाँ आते हैं, बच्चे आते हैं, उनको तकलीफ होती है। ये रोड तो बिल्कुल बंद होता है ना। इस वक्त ये सारी जो प्रोसेस है ये अदालत तक जा चुका है, अदलिया तक ये बात जा चुकी है। तो अदलिया से क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि ये सारा जो मामला है ये अब अदलिया खुद दिख रही है, अदालत खुद दिख रही है, सुप्रीम कोर्ट। सबसे पहले तो इलाका मकीन हमारे साथ हैं, और अकबर भाई जो कोशिश कर रहे हैं, हमारी तकलीफ़ को समझ रहे हैं, इलाके की तकलीफ़ को समझ रहे हैं, इनको मैं सबसे पहले इसका शुक्रिया अदा करूंगा। और दूसरी बात यह है कि अदालत को फ़ैसला तो ज़ाहिर इंसाफ का ही करना चाहिए। हम लोग मुतालबा कर रहे हैं कि हमें नहीं चाहिए बाज़ार, क्योंकि बाज़ार के अंदर जितनी खुराफात हो रही हैं सबको पता ही है इलाके के लोगों को। बाकी इससे ज़्यादा मैं कुछ कहूँगा नहीं। बस देख सकते हैं इलाके के लोग जो है इस बाजार से नाखुश हैं। वो चाहते हैं कि ये बच्चों का खेलने का ग्राउंड है, यहाँ पे बाजार ना लगाया जाए, क्योंकि बाजार लगने से सिर्फ एक नुकसान नहीं है, बहुत सारे नुकसान आते हैं। जिस तरीके से भाई ने बताया कि अगर हमारे यहाँ बुध वाले दिन या अदरवाइज कोई मैयत होती है तो हम रोडों पे जो है वो जनाजा करते हैं, बाजार में हमें जगह नहीं मिलती। और देख सकते हैं कितना गंदा जो है वो गटर का पानी इस बाजार में पड़ा हुआ है। बहुत सारे नुकसान आते हैं, मंशियात भी जो है खुलेआम जो इधर चल रही है, चर्च वगैरह लोग पी रहे हैं, तो बाजार में मल्टीपल इश्यूज है इस बाजार लगने से। अभी जो है हम आपको लेके चलते हैं, यहाँ के जो यूसी चेयरमैन है फिरोज से भी आपकी बात करवाते हैं, उनसे जानते हैं क्या वाकया है। जी जी नाज़रीन, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यूसी चेयरमैन फेरोज़ के पास हम जा रहे हैं और फेरोज़ से बात करेंगे कि क्या मामला है इस ग्राउंड का। लेकिन जब हम यूसी चेयरमैन ऑफिस गए तो वहाँ चेयरमैन साहब मौजूद नहीं थे, लेकिन हमें जो है वाइस चेयरमैन सैफ कामिल चिश्ती साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे, ये हमें मिल गए। इनसे जानेंगे कि ये जो ग्राउंड का जो मामला चल रहा है, नेशनल फुटबॉल ग्राउंड का, क्या मामला है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले शुक्रिया रज़ा भाई आपका और आपकी पूरी टीम का। थैंक यू सर। हमारे पास ये नेशनल ग्राउंड है और बच्चों को के खेलने की जगह है। हमारे पास आप देखें एक गुंजान कच्ची आबादी है, यहाँ पर बहुत कम जो है हमारे पास प्लाट बचे हैं, चाहे स्पोर्ट्स के हवाले से या किसी और एक्टिविटी के हवाले से है।
اور یہ ایک اسپورٹس کا گراؤنڈ ہے. یہاں پہ ہمارے پاس ہے تو فٹ بال کا گراؤنڈ, لیکن آپ دیکھیں گے عموماً اس میں بچے آپ کو نظر آئیں گے جو کرکٹ بھی کھیلتے ہیں, فٹ بال بھی کھیلتے ہیں. اور فٹ بال گراؤنڈ جو ہے اس کو تصور کیا جاتا ہے, اس کا رجسٹر بھی ہے, کلب بھی ہے اس کا اپنا. جی, لیکن دیکھا جا رہا ہے کہ اس گراؤنڈ میں بدھ بازار لگ رہے ہیں اور اس کے علاوہ منشیات چل رہی ہے, کھلے عام چرس وغیرہ پی جا رہی ہے. سر اس میں ایک بدھ بازار, بچت بازار جو ہے وہ بالکل لگ رہی ہے, اور ایک کافی عرصے سے لگتی ہوئی آ بھی رہی ہے. اور اس پہ آج سے 2-3 بار پہلے بھی جو ہے ایشو اٹھا ہے, اور کچھ پڈے فساد بھی ہوئے ہیں جس کی وجہ سے بند بھی ہو چکا ہے. پھر جو ہے وہ پرویز نام کا ایک شخص ہے جو باہر سے آتا ہے, وہ یہ بازار رن کرتا ہے. اور جب اہل محلہ نے لاسٹ ٹائم اس پہ درخواست دی تھی, پھر اللہ بہتر جانتا ہے, مجھے چیز کا زیادہ علم نہیں ہے, لیکن پھر صلح ولا کر کے انہوں نے جو ہے دوبارہ وہ بازار جو ہے وہ رن کی تھی. لیکن پرویز کا یہ کہنا ہے کہ ذرائع کے مطابق ہمیں جو پتہ لگا ہے, پرویز کا کہنا ہے کہ پرویز کو آپ کے جو یو سی چیئرمین ہیں فیروز کی فل سپورٹ ہے, اور ان کی سپورٹ سے جو یہ بازار لگایا جائے. بالکل پرویز بھائی اگر کہتے ہیں تو ہوگی, مجھے اس چیز کا علم نہیں ہے. فیروز بھائی جو ہے وہ میرے یو سی کے چیئرمین ہیں, اور ان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے, میرا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے. بالکل ہمارے اشتراک سے ہم نے مل کے جو ہے الیکشن لڑا اور جیتے ہیں, میں اپنی پارٹی میں, وہ اپنی پارٹی میں. باقی ہمارے جو علاقے کے مسائل ہیں, کوئی بھی کام ہوتے ہیں سیوریج کا, پانی کا, یا علاقے کی فلاح بہبود کا, اس پہ ہم سب مل کے جو ہے وہ کام کرتے ہیں. علاقے میں کوئی کام ہوتا ہوا نظر تو نہیں آ رہا, کیونکہ ابھی میں آپ کے اسکول آیا ہوں, یو سی گیا ہوں, تو سب جگہ سیوریج کا گندا پانی اور علاقے بےحد گندے پڑے ہوئے ہیں. اور جس گراؤنڈ کی آپ بات کر رہے ہیں, بچوں کے کھیلنے کا جو گراؤنڈ ہے, وہاں سے تو میرا خیال ہے کہ بیماریاں لگ رہی ہیں لوگوں کو, کیونکہ اس گراؤنڈ میں بھی گندا پانی, مچھر, کچرا, پتہ نہیں ایوری تھنگ, بہت ساری چیز. سر بالکل آپ نے دیکھا ہوگا, یہ ہمارے پاس جو ہے بہت سارے کام ہیں. جس طریقے سے زمین کے اندر کام ہوتے ہیں, ہمارے پاس پانی کے پائپ بچھے ہوئے ہیں, لیکن وہ آج سے تقریباً کوئی 40-50 سال پہلے لائن بچھے ہوئے ہیں. ان کو تبدیل کرنا ہے ہم نے, اور اس کے لیے ہمارے ایم این اے صاحب سے, ایم پی ایس صاحب سے اور ٹاؤن چیئرمین سے بھی اس پہ مشاورت ہوئی ہے, اور اس پہ بھی امپلیمنٹ ہو رہا ہے. اور ہمیں یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ نیکسٹ منتھ اگست سے انشاءاللہ, کیونکہ بجٹ ابھی ہو گیا ہے, بجٹ کے بعد انہوں نے کہا فنڈ ریلیز ہوگا تو اگست میں باقاعدہ جو ہے ہمارے کام کا آغاز ہوگا. اور اس سے زمین کے اندر کے جو کام ہے وہ ہو رہا ہے, زمین کے باہر کے کام. آپ بالکل, آپ نے اگر ایک سائٹ پہ اگر وزٹ کیا ہے تو وہ ایک الگ بات ہے. ہمارے پاس آپ چلے جائیں سیکٹر 1 میں, وہاں پہ کافی جگہوں پر جو ہے پیور بلاک لگ چکا ہے. ہمارے پاس یہ پیچھے فقیر آباد محلہ ہے, وہاں پہ چلے جائیں, وہاں پیور بلاک لگ چکے ہیں. اب یہ بنگش محلہ ہے ہمارے پاس اکبر تلہ ہے, ہمارے پاس جیکب لائن ہے, اور جو ہے ہمارے پاس بلاول ٹاؤن ہے. یہ کچھ پٹی جو ہے وہ رہتی ہے. اور اب انشاءاللہ ہماری پہلی جو چوائس ہے ہماری, وہ یہی ہے کہ پہلے اس آبادی کو جو ہے ہم لوگ فیور کریں. کہ پلے گراؤنڈز میں بازار لگنی چاہیے. بیسیکلی اگر دیکھا جائے, بیسیکلی اگر میں آپ کی بات پہ آ رہا ہوں, بیسیکلی دیکھا جائے ایک پلے گراؤنڈ ہے یہاں پر ہمارے پاس, اگر بچوں کے کھیلنے کی جگہ ہے, ان کو کھیلنے کا رائٹ ہے, ان کا حصہ حق بنتا ہے. ہمیں چاہیے کہ میں ایز اے اسپورٹس چیئرمین بھی ہوں ٹاؤن کی طرف سے, تو جتنا ہم سے ہو سکے ہم ان اپنے لوگوں کو پرووائڈ کرتے ہیں, اور یہ درس بھی دیتے ہیں. اگر میرا بچہ اگر وہ اسپورٹس نہیں کھیلے گا, میرا بچہ اگر اسکول نہیں جائے گا, تو ظاہر سی بات ہے میرا بچہ کسی انلیگل ایکٹیویٹی کی طرف جائے گا. ٹھیک ہے, تو ہم بالکل اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتے ہیں کہ کھیل کود کے میدان پہ یا کوئی فلائی پلاٹ پر جو ہے کوئی بچت بازار یا کوئی بھی ایکٹیویٹی اسپورٹس کے علاوہ کہتے ہیں نا کہ گراؤنڈز کو آباد کیا جائے اور اسپتال کو ویران کیا جائے, لیکن آپ کی یو سی میں یہ دیکھا جا رہا ہے کہ گراؤنڈ پہ جو ہے وہ قبضہ مافیا کو چھوڑ دیا جا رہا ہے کہ بھئی آپ قبضہ کریں, منشیات کا کام کریں, اور اسپتال کو آباد کرنے کا کچھ پروسیس چل رہا ہے. دیکھیں بالکل ہمارے کچھ ینگ لڑکے ہیں, ہمارے سماجی لوگ ہیں ہمارے پاس, جس طرح اکبر بھائی ہیں, باقی ان کے ساتھی ہیں, انہوں نے اسٹیپ آواز بلند کی ہے, اور ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں اس بات پر کہ بالکل ہمارے جو گراؤنڈ میں جو ٹیمیں ہیں ان کی طرف سے بھی درخواستیں جمع ہوئی ہیں, اور بالکل ہم اس بات کو اپریشیٹ کرتے ہیں, اور نہ ہم نے بازار لگایا ہے نہ بازار کے حق میں ہم. اچھا, یعنی لیکن مخالف تو کھڑے ہوں گے نا, مطلب وہ لگانے والی پارٹی ان کے سامنے مخالف بن کے تو دیوار بن کے تو کھڑے ہوں گے نا آپ کے بازار نہ لگایا جائے, کیونکہ آپ ہی کی یو سی ہے جس میں یہ بازار لگا.
देखें, मैं एज इलाके के अवाम का दुख दर्द रखने वाला साथी भाई हूँ इनका, और इनके शाना बशाना हूँ। जहाँ ज़रूरत पड़ेगी मेरी, मैं इंशाल्लाह इनके शाना बशाना हूँ। चले अच्छा, आपका नाम जो है माशाल्लाह सैफ चिश्ती साहब, आप चिश्ती सिलसिले से हैं और मैंने सुना है कि आप आस्थाने वगैरह में भी होते हैं। एक रूहानी और दीनी सिलसिला है आपका, और दीन में कहते हैं कि सफाई निफ्स ईमान है, सही है। लेकिन आपकी यूसी में देखा गया है कि मस्जिद के बिल्कुल बाहर गटर का गंदा पानी पड़ा हुआ है। जिस ग्राउंड की मैं बात कर रहा हूँ उसी ग्राउंड के साथ एक मस्जिद है जिसके बाहर जो है वो गटर का गंदा पानी, वो काफ़ी टाइम से वो पानी में पड़ा हुआ है। स्कूल भी है, बच्चे भी आते हैं। बिल्कुल, आप जिस जगह का कह रहे हैं, आप नेशनल ग्राउंड और बैतुल मुकर्रम मस्जिद के बीच वाली गली का कह रहे हैं, वहाँ के सीवरेज का मसला है, और वो हमने अभी डीपी में डाला हुआ है। वो तकरीबन हमारे पास कोई 700 फीट लाइन है जी, और उसका एस्टिमेट भी है, उसका विजिट भी हुआ है। और इंशाल्लाह पहले फुर्सत में, जिस तरीके से मैंने आपको शुरू में बताया कि हमारे एमएनए सैयद आगा रफीउल्लाह साहब ने एडीपी मंजूर करवाई है, वाटर बोर्ड से भी काम हमारे पास आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह इसमें जो है, आप नेक्स्ट टाइम जब विजिट करेंगे हमारी यूसी में तो आपको चेंज नजर आएगा। नेक्स्ट टाइम कब, साल बाद या महीने 2 महीने? आप मैं तो आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप महीना डेढ़ के बाद लाजमी हमारे पास विजिट कीजिए। लाजमी हम कामिल स्कूल पे आएंगे, महीने 1.5 महीने बाद। इंशाल्लाह, बहुत चलिए जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर।